अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान का एक और इंटरव्यू मंजर आम पर आ गया जिसमें वो पीपल्स पार्टी और नून लीग की क्लास लेते हुए और उनको आड़े हाथे लेते हुए नजर आ रहे हैं। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान ने कमिश्नर रावलपिंडी पर भी अपना मौक़िफ़ बयान किया है और इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान ने क्या क्या कहा, आइए पहले वीडियो सुनते हैं और उसके बाद बात करते हैं। मौलाना साहब, तेवर बदल गए आपके और आप जैसे मोतदिल मिजाज सियासतदान अचानक जज्बात में आ गए हैं, ये इसकी वजह क्या है? फिर हम किस चीज़ के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं? जो चीज़ भी हो वो हकीकत की बुनियाद पर हो, धोखे की बुनियाद पर ना हो, नुमाइश की बुनियाद पर ना हो। यहाँ इलेक्शन भी होते हैं और लोगों की तवानाइयाँ भी उस पर सर्फ होती हैं, दुश्मनियाँ भी हो जाती हैं, पैसा भी बेलाख खर्च हो जाता है और तमाम तर कुछ के बावजूद अवाम की राय भी सामने होती है, अवाम का रिस्पांस भी सामने होता है और इसके बावजूद जो नताइज आते हैं तो नताइज फिर कुछ लोग कमरे के अंदर बैठ कर तय कर लेते हैं। ये सिचुएशन हमें काबिल कबूल नहीं है। अच्छा मौलाना साहब, ये जो धांधली की बात है वो सियासी हलकों से निकलकर अब ब्यूरोक्रेसी में भी चली गई है। कमिश्नर रावलपिंडी का जो बयान आया है और वो तो खुद को सजा के लिए भी पेश कर रहा है, किस तरह देखते हैं? बात आ गई है, लेकिन अब ये देखना है कि आगे कुछ सारा हकायक मजीद सामने आएंगे। हाँ, होते हैं जब हुकूमतें बनती हैं तो फिर उस पर अपना इनपुट देती हैं, अपनी राय देती हैं, अपना तज्जिया देती हैं, उनसे रिपोर्टें ली जाती हैं, उनको मुख्तलिफ कामों पे महारत हासिल होती है, उनकी महारत का इस्तेफादा किया जाता है मुल्क के लिए, कौम के लिए, और वो सारी चीज़ें होती हैं। तो ये हालात कब तक बनेंगे और हम कब किस पे एतमाद करेंगे? कमिश्नर साहब के इस एतराफ़ को, इन बातों को आप कितनी वक्त देते हैं? मेरे लिए पहली खबर है, मैं ये इतना ज़्यादा तेज़ एकदम रद्द-ए-अमल नहीं दिया करता, थोड़ा इंतज़ार भी करूँगा कि मज़ीद क्या मालूमात सामने आ रही हैं, मज़ीद क्या हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं। मैंने नवाज़ शरीफ को दावत दी है कि हुकूमत लेना आपके फ़ायदे में नहीं जा रहा है। अच्छा, ये आपका मशवरा है? मैंने मशवरा है, मैंने पब्लिकली दिया है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। मैंने नवाज शरीफ साहब को घर में कहा कि ये अब जो हुकूमत आप दे रहे हैं ये कत्तान आपके फायदे में नहीं जाएगा, ये और तबाही करेगा सियासी लिहाज से आपके लिए। तो खुश ना हो इन चीज़ों पर। ये सारी चीज़ें एक कागजी फूल की तरह है जिसमें कोई खुशबू नहीं है। ये रेत की दीवार है, ये गिरेंगे, ये रेत की दीवार को आप सहारा न दें या आप नहीं दे सकेंगे जी इन चीज़ों को। क्या ज़रूरत थी कि मुस्लिम लीग का आदमी आकर मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है? पीपल्स पार्टी का आदमी इसी मैंडेट के साथ 2018 में इन्होंने कहा धांधली हुई है और उसी मैंडेट के साथ आज कहते हैं कि इलेक्शन सही हुए हैं, उनके लोग भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं मेरे खिलाफ। मुझ पर क्या असर पड़ता है इन चीज़ों का? मैं इतना कमज़ोर आसाब का आदमी हूँ कि इन प्रेस कॉन्फ्रेंस से मेरे अज़ाइम और मेरे इरादे जो है वो ज़मीन बोस हो जाएंगे। ऐसे मैंने बहुत ही मराहल देखे, मैं इनसे गुजरा हूँ। ये क्या चीज़ है? अगर मुस्लिम लीग नून भी हुकूमत न बनाए, दूसरी तरफ भी अक्सरियत नहीं है, तो फिर हुकूमत तो उनसे पूछो कि ये सवाल मुझसे मत पूछो, ये उनसे पूछो जिन्होंने ये हरकतें की हैं। तो ये तो इस वक्त जो मुल्क को जिस सूरत हाल का सामना है, माशी बहरान है और तसलसल के साथ, क्या ये मुल्क फिर एक और इम्तिहान से दो चार नहीं होगा? मेरे ख्याल में अब ये मुमकिन नहीं है कि इस गुत्थी को सुलझाया जा सके। अहले दानिश ने बहुत सोच के उलझाई है। फिर मुस्तकबिल क्या है इस मुल्क का? मुस्तकबिल को इन लोगों को सोचना चाहिए। मैंने मौक़िफ़ दे दिया है, मैं मुल्क के मुस्तकबिल को दाव पे नहीं लगाना चाहता, मैं उसके लिए लड़ना चाहता हूँ, मैदान में आऊँगा, फैसले मैदान में होंगे। अब इतना कमज़ोर फैसला हमने नहीं दिया है कि हम इस तरह कोई सौदाबाजी के लिए कर रहे हैं। कोई कहता है कीमत बढ़ा रहा है, तो मेरी कीमत पहले भी कोई कम नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। सिर्फ हमारे असम्बलियों की सीटें नहीं बेची गई हैं, असम्बलियाँ बेची गई। अब जिन्होंने असम्बलियाँ खरीदी हैं वो मेरे साथ कैसे बैठेंगे? जिन्होंने अपनी सीटें खरीदी हैं पैसों से, वो कैसे मेरे साथ देंगे? मौलाना साहब, तासुर ये उभरा कि एक तो कुछ हलकों में या कुछ सूबों में तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया गया और कहीं पर मुस्लिम लीग नून को भी दिया गया, पीपल्स पार्टी को भी दिया गया, उस पर भी आप मुतरज़ हैं? मेरा सवाल है मुस्लिम लीग से और पीपल्स पार्टी से, यही मैंडेट इस इलेक्शन में उनको मिला है, चंद सीटों के ऊपर नीचे उसको छोड़ दीजिए। 2018 में यही मैंडेट था उनके पास। यही लार्जेस्ट पार्टी जो है पंजाब में मुस्लिम लीग नून थी, यही बड़ी पार्टी जो है वो सिंध में पीपल्स पार्टी थी, और उस वक्त उन्होंने कहा कि धांधली हुई। ये कोई ऐसी चीजें नहीं है कि इलेक्शनों के हवाले से हमसे छुपी रहती है। फिर सवाल ये है मौलाना साहब कि अगर जतवाया गया है तो किसको जतवाने के लिए? अगर धांधली हुई है या नताइज तब्दील किए गए हैं तो फिर ये किसके लिए? ये होता ये है जी कि इसमें मैं अगर आपसे बात करूँ, पता नहीं, एक बार दफ़ा हम जज्बाती नहीं होते, वो माहौल में पब्लिक के दिमागों में एक तस्वीर
ڈال دی جاتی ہے اور گھسا دی جاتی ہے اور لوگ پھر اسی تصویر کے اندر گھومتے رہتے ہیں. تو ان چیزوں میں بین الاقوامی دنیا بھی کام دیکھتی ہے. تو یہاں ایک گریٹ گیم کا ہم حصہ بن جاتے ہیں اور پتہ نہیں ہمارے پبلک جو ہے اس کے ذہن میں کب یہ بات اترے گی کہ یہ کوئی لوکل معاملات نہیں ہے کہ ہم اس حد تک جا کر یہی اپنے گھر میں کنویں کے اندر ہی سوچتے رہیں. مولانا صاحب الیکشن سے پہلے بھی آپ کے بیانات بلکہ مطالبات تھے. ایک تو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، موسم کا حوالہ بھی آپ نے دیا تھا اور پی ٹی آئی بھی یہی مطالبہ کر رہی تھی. تو کوئی مطابقت ہے اس میں؟ دیکھیے میں تو ذاتی میں کسی اور پارٹی کی بات نہیں کرتا. پی ٹی آئی کی اپنی سوچ ہوگی، بلکہ اس کے لیے جو آپ نے پریس کانفرنس میں جو دو اہم باتیں کی، ایک یہ کہ فیصلے اب ایوان میں نہیں میدان میں ہو گیا، اور دوسری بات جو آپ نے پارلیمانی سیاست سے دستبرداری کی تھی، اس کی ضرورت کیوں ہے؟ یہی وہ چیز ہے کہ جس کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلسل اپنی توانائیاں کس لیے ضائع کر رہے ہیں. یہ ایکسرسائز کس لیے ہے؟ یہ اسی لیے ہے کہ بس چند سیٹیں لے کر ہم ایوان میں بیٹھتے رہیں اور بس ختم بازی اور دھاندلیوں کے ذریعے ہمیں صاف کرتے رہیں اور پھر دنیا سے کہیں کہ یہ تو عوام نے مسترد کیے ہیں. ہم اس دعوے کو مسترد کرتے ہیں بڑی آواز کے ساتھ، ایک طاقتور آواز کے ساتھ. ہم نے سڑکوں پہ آنا ہے، میدان میں آنا ہے اور فیصلے میدان میں ہوں گے، اب ایوان میں نہیں ہوں گے. یہ بات جمعیت علماء نے سوچ سمجھ کر کی ہے، کوئی جذبات میں نہیں کی ہے. ہم پھر بھی پبلک کے سامنے جائیں گے، پبلک کو ساتھ شریک کریں گے، بین الاقوامی مداخلت کا راستہ روکیں گے اور ایک شفاف انتخابات کے ماحول کو ہم دوبارہ بحال کرنے کی طرف جائیں گے. یہ ایک سنجیدہ فیصلہ ہے، جذباتی نہیں ہے یہ کسی قیمت پر. یہ تصادم کا راستہ نہیں ہے؟ تصادم ہی سے تو ترقی آئے گی. تصادم کے بغیر دنیا میں کچھ ہے؟ تو اس طرح گھر بیٹھے بیٹھے، یہ تو کبھی اللہ نے آپ کو اجازت نہیں دی کہ گھر بیٹھے بیٹھے سوچتے رہو اور فکر کرتے رہو بس اور ذکر اذکار میں وقت گزارتے رہو. میدان میں نکلنا، اللہ کے راستے میں نکلنا، اس کی دین کی سربلندی کو ذہن میں رکھ کے نکلنا. تو اعلاء کلمت اللہ ہی واحد وہ چیز ہے کہ جس کے لیے ہر جدوجہد جو ہے اس کو جہاد کہا جاتا ہے. تو مولانا صاحب پھر تمام سیاسی جماعتیں اس الیکشن کے بعد کسی نہ کسی شکل میں دھاندلی ہوئی ہے یا نتائج تبدیل کیے گئے ہیں، پھر مطالبہ کیا ہے کیا ری الیکشن ہونا چاہیے، ہونا کیا چاہیے؟ اب ری الیکشن کا اور ان کا جو سوچنا ہے، جنہوں نے سوچنا ہے وہ سوچتے رہیں. تو مولانا صاحب پھر یہ جو آپ کی پریس کانفرنس ہوئی، اس کے بعد جو ایک ماحول بنا، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کے رابطے ہوئے، وہ آپ کے گھر آئے، تو کیا کوئی اتحاد، کوئی ایک ساتھ چلنے کا ماحول ڈیولپ ہو رہا ہے؟ کوئی اتحاد ہوگا؟ اچھا سوال کیا آپ نے. میں اس بارے میں بتا دوں. مشکل یہ ہوتی ہے جی کہ ہم یہاں کھڑے ہیں، یہاں سے اگر ایک پہلا قدم اٹھاتے ہیں، ہماری منزل جو ہے وہ 1000 میل دور ہے، لیکن جب پہلا قدم آپ نے اٹھایا تو آپ نے سیدھا چھلانگ لگا کر ہمیں اس منزل پہ پہنچا دیا. یہ غلط تصور ہے. اب ایک پارٹی کا وفد ہے، وہ میرے گھر آیا، انہوں نے کہا جی کہ آپ بھی دھاندلی کہتے ہیں، ہم بھی دھاندلی کہتے ہیں. یعنی یہ ایک اصولی چیز ہوتی ہے. سیاسی جماعت جو ہے وہ کبھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں بات نہیں کروں گا، میں مسئلے کا حل نہیں نکالوں گا. لیکن یہ کہ اس مجلس کو اتحاد کہا جائے، یہ ہے جذباتی بات ہے. یا جس طرح ہمارے لوگ ہر چیز کو بس اپنے الفاظ کا لباس پہنا دیتے ہیں، یعنی کسی اتحاد کا امکان نہ ان کی پوزیشن تبدیل ہوئی ہے، نہ ہماری پوزیشن تبدیل ہوئی ہے. اور اپنی پوزیشن کے تبدیل کرنے یا اس اختلاف کے تحلیل میں اگر کوئی ماحول بنتا ہے اور بات آگے بڑھتی ہے تو ایک سیاسی آدمی کب اس کا انکار کیا کرتا ہے. لیکن پوزیشن اپنی اپنی جگہ پر ابھی تک ہیں، اور اگر ہم کسی وقت ان اختلافات کے خاتمے پر پہنچتے ہیں، ظاہر ہے جی کہ اپنی پوزیشن فوری طور پر نہ ہم تبدیل کر سکتے ہیں، نہ شاید وہ تبدیل کر سکیں گے. تو یہ ایک پوزیشن ہے کہ جس میں ہم نے کہاں تک جانا ہے، اس کو فوراً اتحاد کہہ دینا. ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان کا یہ مشورہ ہے نون لیگ کے لیے کہ ان کو حکومت نہیں بنانی چاہیے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جس طرح نون لیگ کی سہولت کاری کی گئی ہے ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے. لہٰذا اگر نون لیگ نے یہ فیصلہ کر ہی لیا ہے کہ وہ پنجاب میں اور وفاق میں اپنی حکومت بنائیں گے تو یہ نون لیگ کا سیاسی جنازہ ہوگا. لہٰذا مولانا فضل الرحمان کا بھی یہ کہنا ہے کہ الیکشن چوری کیے گئے اور دھاندلی کی گئی اور نتائج چوری کیے گئے، تو اس پر میں متفق ہوں اور عمران خان کے ساتھ ہوں. ناظرین، جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ الیکشن سے پہلے نون لیگ اور پیپل پارٹی گتھم گتھا رہتی ہیں، لیکن جب الیکشن ہو جاتے ہیں، اگر ان کو لگتا ہے ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے اقتدار بنانے کے لیے تاکہ کوئی تیسری پارٹی نہ مسلط ہو جائے، تو یہ ایک دوسرے کی آنکھ کا تارا بن جاتے ہیں. ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا.